सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह मेरी नमाज, अल्लाह मेरी कुर्बानी, मेरी जिंदगी और मेरी मौत सब तेरे लिए है। यानी मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी सब तेरे लिए है। मेरी जिंदगी और मेरी मौत, मेरे जीने का मकसद और मरने का मकसद सिर्फ तेरे लिए है। जब तक जिंदा रहूं तेरे हुक्मों पर चलता रहूं, और जब मरूं तो तेरे दीन पर, तेरे शरीयत पर, तेरे बताए हुए उसूलों पर मेरी जान जाए। अल्लाह मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी जिंदगी, मेरी मौत लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उस अल्लाह के लिए जो दोनों जहान का रब है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये भी दुआ किया करते थे, रब्बि जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। ऐ अल्लाह मुझे भी और मेरी ज़ुर्रियत को, मेरी औलाद को, मेरे बीवी बच्चों को नमाजी बना दे। रब्बि जअलनी मुकीमस सलाह, अल्लाह मुझे भी नमाज पढ़ने वाला बना दे। व मिन ज़ुर्रियती, और मेरी औलाद को भी नमाजी बना दे, मेरे अहल वयाल को, मेरे बीवी बच्चों को भी तू नमाजी बना दे। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, आए हमारे रब हमारी इस दुआ को तू कबूल फरमा ले। इब्राहिम के बेटे थे इस्माइल। इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कुरान कहता है, वकाना यामुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़काति वकाना इंद रब्बिही मर्ज़िया। इस्माइल अलैहिस्सलाम अपने बीवी और अपने बच्चों को, अपने अहल वयाल को नमाज पढ़ने का हुक्म देते थे और ज़कात देने का हुक्म देते थे। नमाज पढ़ते रहना, ज़कात देते रहना। वकाना इंद रब्बिही मर्ज़िया, और इस्माइल तो अपने रब के बुर्गज़ीदा और पसंदीदा बंदे थे, महबूब बंदे थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान कहता है, मूसा अलैहिस्सलाम ने जिद की अल्लाह से, अल्लाह मैं तुझे देखूंगा। अल्लाह ने कहा लन तरानी, मूसा तुम मुझे नहीं देख सकते हो। अल्लाह नहीं मैं देखूंगा। अल्लाह ने कहा जिद करते हो तो आ जाओ, चढ़ जाओ जबल तूर पर, आ जाओ पहाड़ के ऊपर। मूसा अलैहिस्सलाम उस पहाड़ के ऊपर चढ़ गए। अल्लाह ने हल्की सी तजल्ली दिखाई, हल्का सा नूर, बस हल्की सी रोशनी दिखाई अल्लाह ने। इस रोशनी को मूसा अलैहिस्सलाम देख नहीं सके। कुरान कहता फखर्रा मूसा साइका, मूसा बेहोश होकर जमीन के ऊपर गिर पड़े, और जो पहाड़ था जिसके ऊपर चढ़े हुए थे वो पहाड़ जलकर सुरमा बन गया, पहाड़ जलकर राख हो गया। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब होश आया तो एक आवाज सुनते हैं, गैब से आवाज आती है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पुकार कर कहता है, इन्ननी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी व अक़िमिस सलात लिज़िक्री। देखिए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब होश आया तो उन्होंने क्या सुना, अल्लाह क्या कह रहा है उनसे, इन्ननी अनल्लाह, ऐ मूसा मैं ही अल्लाह हूं, मैं ही अल्लाह हूं। ला इलाहा इल्ला अना, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं, मेरे अलावा कोई पूजा योग्य नहीं, मेरे अलावा कोई परिस्तिश के लायक नहीं। ला इलाहा इल्ला अना, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं। फाबुदुनी, बस मेरी इबादत करना, मेरी ही इबादत करना, मेरी ही बंदगी करना। व अक़िमिस सलात लिज़िक्री, और मुझे याद रखने के लिए नमाज पढ़ते रहना। जो लोग नमाज पढ़ते हैं वो अल्लाह को याद रखते हैं, और जो नमाज नहीं पढ़ते वो अल्लाह को भूल चुके हैं। कुरान की आयत हमें यही बतला रही है। व अक़िमिस सलात लिज़िक्री, मुझे याद रखने के लिए नमाज पढ़ते रहना, मेरे जिक्र के लिए नमाज पढ़ते रहना। यानी अल्लाह ने कहा अगर मुझे याद रखना है तो नमाज पढ़ना है। इसका मतलब क्या हुआ, जो मुझे नहीं याद रखना चाहता वो नमाज न पढ़े। उज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तुम मुझे याद करोगे तो मैं तुम्हें याद करूंगा।
واشکروا لی، میرا شکر ادا کرتے رہو اور میری ناشکری نہ کرو. تم مجھے یاد کرو گے تو میں تمہیں یاد کروں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ تم مجھے نماز، میری عبادت کرو گے اور نماز پڑھتے رہو گے تو ہم بھی تمہاری مصیبتوں میں تمہارے کام آئیں گے اور تمہاری پریشانیوں کو ہم دور کرتے رہیں گے. موسیٰ علیہ السلام بھی نماز پڑھا کرتے تھے. مریم علیہ السلام جو محراب میں رہتی تھی عبادت گھر میں، ان کے بارے میں بھی اللہ کہتا ہے، اللہ نے مریم کو بھی حکم دیا، عیسیٰ کی ماں کو بھی حکم دیا ہے، مریم یا مریم قنوتی لربک وسجدی وارکعی مع الراکعین. میں نے آج اتنی قرآن کی آیتیں پڑھ دی ہیں کہ میں نے شاید اپنی پوری زندگی میں کسی ایک تقریر کے اندر اتنی قرآن کی آیتیں ہم نے نہیں پڑھی ہیں کبھی. جہاں کی ہوا بھی عبادت کا احساس دلاتی ہے. زکریا علیہ السلام نماز پڑھتے تھے. دل کھول کر چرچا کرنا چاہیے. لقمان علیہ السلام نماز پڑھتے تھے. لقمان نے اپنی اولاد کو بھی کہا نماز پڑھتے رہنا. ابراہیم علیہ السلام نماز پڑھتے تھے اور انہوں نے اپنے بیوی بچوں کو اللہ کے گھر کے پاس چھوڑا تاکہ وہ نماز پڑھتے رہیں. دعا بھی مانگتے تھے مجھے اور میری اولاد کو نمازی بنا دے. اسماعیل علیہ السلام اپنے اہل و عیال کو، بیوی بچوں کو نماز پڑھنے کا اور زکات دینے کا حکم دیتے تھے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نماز پڑھنے کا حکم دیا. حضرت مریم سے کہہ رہا اللہ یا مریم قنوتی لربک، اے مریم اپنے رب کے لیے عاجزی کر، اپنے رب کے لیے متانت اور سنجیدگی اختیار کر. وسجودی، سجدہ کر اپنے رب کو. ورکعی، اور رکوع کر، رکوع کرنے والوں کے ساتھ، یعنی نماز پڑھنے والوں کے ساتھ. مریم علیہ السلام بھی نماز پڑھا کرتی تھی. اور مریم کا بیٹا عیسیٰ علیہ السلام جب اپنی ماں کے پیٹ سے باہر آئے تو ایک معجزہ تھا. عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے. سب جانتے ہیں، 50 بار یہ سنا ہوگا، مریم کی شادی نہیں ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے حضرت عیسیٰ کو مریم کے پیٹ سے باہر نکالا، مریم کے پیٹ سے پیدا کیا. مریم علیہ السلام نے پیدا تو ویسے ہی کیا، پروسیس وہی تھا جو آج ہماری عورتوں کو ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ اپنی ماں مریم کے پیٹ سے باہر آئے. ماں تو تھی ان کی لیکن باپ نہیں تھے، بغیر باپ کے، کیونکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. آدم علیہ السلام کا باپ نہیں، آدم علیہ السلام کی ماں نہیں. آدم علیہ السلام کو اللہ نے بغیر ماں اور بغیر باپ کے. میرے بھائیو، یہ تمام چیزیں قدرت، اللہ کی قدرت درشاتی ہے کہ اللہ ہر چیز پر